प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। सियासत के हवाले से गुफ्तगू आपने सुनी बैरिस्टर अकील मलिक साहब और अली मोहम्मद खान साहब की। मुज़ाकरात समेत हमने मुख्तलिफ इशूज़ पर गुफ्तगू की। अब एक इशू जो कराची के इलाके लियारी में एक इमारत गिरने के बाद जो 27 के करीब बताया जा रहा है कि डेथ्स हुई हैं और उसके बाद हुकूमत ने इक़दाम भी किए हैं। अब ओवरऑल कराची के अंदर हमेशा ये एक बहस रही है कब्ज़े के हवाले से, कुछ ख़तरनाक और हसास इमारतों के हवाले से। इन इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। तर्जमान सिंध हुकूमत नादिर गबोल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गबोल, शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इस वक्त जिस मलबे का जिक्र किया जा रहा था कि अभी भी लोग जो हैं वो मलबे तले दबे हुए हैं, तो अभी क्या स्टेटस है, क्या अपडेट है? ख़ास तौर पर वो मलबा हटा दिया गया है और टोटल जो डेथ्स हुई हैं वो 27 हैं। जी देखें, अभी तो इस मलबे के नीचे कोई भी नहीं है। रेस्क्यू 1112 जो कि हमारा एक बहुत ही प्रोफेशनल इदारा है, उसने कल ही जो गुज़िश्ता कल है तकरीबन दोपहर 12 बजे तक पूरे मलबे को क्लियर कर लिया था और 27 डेड बॉडीज़ वहाँ से अनफॉर्चुनेटली रिकवर हुई हैं और 9 जो हैं वो ज़ख्मी अफराद थे, जिसमें से 8 जो हैं वो तो अस्पताल से इलाज करके उनको डिस्चार्ज भी कर दिया है। एक शख्स जो है वो अभी भी ज़ेरे इलाज है। मलबा टोटली क्लियर हो गया है। रेस्क्यू 1112 ने बड़ा प्रोफेशनली कंडक्ट किया यूजिंग लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, रेडार्स, सोनार्स और विजन के एड्स यूज करके, और एक कामयाबी कह सकते हैं रेस्क्यू 1112 की। बट अनफॉर्चुनेटली आप सही कह रहे हैं, 27 अमवात हुई है जो कि नहीं होनी चाहिए थी। नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन अब आज हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी, सीएम साहब ने भी इन मामलात का नोटिस भी लिया है, कुछ हिदायत भी जारी की हैं। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि लियारी के अंदर या ओवरऑल कराची के अंदर आपके नज़दीक कितनी इमारतें हैं जो हसास हैं या ख़तरनाक हैं इंतहाई? देखें, कराची शहर के अंदर तकरीबन 588 ऐसी इमारतें हैं जो कि इलीगल डिक्लेयर कर दी चुकी हैं, जिसके ऊपर मतलब जो उनको अलाउड उनका हाइट था उससे ज़्यादा उन्होंने फ्लोर्स ऐड किए हैं। सिर्फ अगर लियारी की मेरे हल्के की बात करें तो 122 ऐसी इमारतें हैं और उन 122 में से भी 22 ऐसी इमारतें हैं जो स्ट्रक्चरली इस वक्त वीक डिक्लेयर दी जा चुकी है, जिनको फौरी तौर पे इवैक्यूएट कराया जा रहा है। 16 जो बिल्डिंग्स हैं उनको तो बिल्कुल करा दिया इवैक्यूएट, और अभी 6 मजीद बिल्डिंग्स हैं जिनके रिहायशियों के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो रेजिस्टेंस आती है वो रिहायशियों से आती है। वो कहते हैं कि हम अपने घर नहीं छोड़ना चाहते, अगर घर हमें छोड़ेंगे भी तो हमें या तो कोई माली इमदाद दें या कोई मुतबादिल दें। और इस वक्त सिंध गवर्नमेंट का फोकस भी इसी चीज़ पे है कि इन सब मुतासरीन के लिए कोई ऑल्टरनेटिव हम फौरी तौर पे अरेंज करें, और हमने किया भी है। जो स्पेशली जो ये एक हादसा हुआ था, जो बिल्डिंग गिर चुकी है, उन अफराद के लिए हमने जो लियारी के अंदर ही गवर्नमेंट स्कूल्स है वहाँ पे हमने टेम्प्रेरी शेल्टर सेटअप किया है, और बाकी भी जो बिल्डिंग्स हमने एवैक्यूएट कराए हैं उनके जो रिहायशी उनको अलग जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स है वहाँ पे हमने टेम्परेरीली उनको इस्टेब्लिश किया है उनकी रेजिडेंस। बट इन द कमिंग डेज गवर्नमेंट एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान लेकर आ रही है। जिस तरह मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ कि जो सिंध पीपल्स हाउसिंग फॉर फ्लड अफेक्टीज है, उसके तहत हम 21 लाख घर बना रहे हैं, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो सिंध हुकूमत ने अचीव किया है किसी भी पब्लिक हाउसिंग इनिशिएटिव का। तो उसी तर्ज अमल पे कोई इन अफेक्टेड लोगों के लिए भी हम कोई हाउसिंग की परमानेंट सोल्यूशन इंशाल्लाह लेकर आएंगे। और जो 2 दिन पहले जो बिल्डिंग गिरी है उसमें जितने लोग जाँ बाक हुए हैं उनके लिए 10-10 लाख रुपए, जो कि मैं कहता हूँ कि 10 करोड़ रुपए भी कम है किसी भी जान की। जान की तो कोई मोल नहीं है, जान तो प्राइसलेस होती है इंसान की, बट एज एन इनिशियल असिस्टेंस के तहत आप कह सकते हैं कि उनको 10-10 लाख रुपए दिए। बट इन द कमिंग डेज सीएम सिंध साहब विल डेफिनेटली विद द एडवाइस ऑफ हिज कैबिनेट कोई ना कोई कॉम्प्रिहेंसिव एक रिलीफ पैकेज इनके लिए अनाउंस करेंगे। ठीक है, लेकिन ये जो डीजी को सस्पेंड किया गया है या ओहदे से हटाया गया है, गबोल साहब, आप समझते हैं कि हुकूमत का ये फैसला मतलब सिर्फ इस हद तक की कार्रवाई दुरुस्त है, या आप समझते हैं कि मज़ीद भी कोई लाएअमल सामने आ सकता है? देखिए, ये तो उसको फिलहाल तो फौरी तौर पे सस्पेंड किया है, मगर इन्वेस्टिगेशन कमेटी भी एक बना दी गई है जो कि कमिश्नर कराची हेड कर रहे हैं, और उसमें दीगर इदारों के भी अफराद अफसरान हैं उसके अंदर। और बिल्कुल अगर डीजी जो साबका डीजी, बल्कि मैं बोलूँगा SBCA, अगर वो इन्वॉल्व पाए जाते हैं किसी भी गफलत में, करप्शन में, तो उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन भी की जाएगी और एक मिसाली सज़ा दी जाएगी, अगर तो सबूत के साथ उनको ये डिक्लेयर हो जाता
جاتا ہے کہ وہ ملوث تھے. اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی SBCA کا عملہ یا دیگر پولیس بھی ہو سکتی ہے یا کوئی بھی سرکاری ادارہ، اس کے اگر افسران یا ملازمین اس میں ملوث پائے جاتے تو ان کے خلاف کڑی سزا، کیونکہ اس میں تو لوگوں کی اموات ہوئی ہے، اس کو تو ہم بہت سیریسلی لے رہے ہیں، تو اس کو ایک طرح سے مرڈر کیس ان کے اوپر ہم رجسٹر کرائیں گے اور ان کو بہت ایک مثالی سزا دیں گے. اچھا، ایک جو آپ کچھ بلڈنگز کا ذکر کیا جو حساس ہیں، میں یہ جاننا چاہوں گا کہ کراچی کے اندر جتنی بلڈنگز آپ کے مطابق حساس ہیں، کیا وہ تمام کی تمام بلڈنگز رہائشی وہ علاقوں میں ہیں، رہائش کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، یا کمرشل بلڈنگز بھی ان میں شامل ہیں؟ یہ مکس ہیں. اکثر جو بلڈنگز ہیں ان میں نیچے گراؤنڈ فلور پہ شاپس ہوتی ہیں، دکانیں ہوتی ہیں، اور اوپر ریزیڈنس ہوتی ہے. تو یہ ایک مکس پرپز کی بلڈنگز ہوتی ہے، اور زیادہ تر یہ ایسی بلڈنگز ہیں جو کہ پرانی 30-40 سال پہلے قانون کے تحت بنائی گئی تھی، مگر بعد میں وہی جو رہائشی ان بلڈنگوں میں مقیم تھی ان کی فیملیز فار ایگزامپل بڑھتی گئی، تو انہوں نے پھر اوپر بلڈرز کے ساتھ پرائیویٹلی مل کر وداؤٹ اینی گورنمنٹ اتھارٹی یا گورنمنٹ لائسنس یا آتھرائزیشن اور اس کے اوپر مزید فلورز ایڈ کیے ہیں. تو اس وجہ سے یہ بلڈنگز پھر اللیگل ایک طرح سے ہو گئی، اور ان کے اسٹرکچر کے اوپر ایک ہیوی لوڈ آ رہا ہے، اور اس وجہ سے ان کا گرنے کا خدشہ ہے. تو اب ان کے لیے ظاہر سی بات ہے جو رہائشی جن کا کوئی قصور نہیں، جو نیچے والے لیجیٹمیٹ فلورز پہ رہ رہے ہیں، تو سب سے پہلے تو ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، اور جو اوپر والے جو ایڈیشنل یا لیگل فلورز بنائے گئے ہیں ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی اوبیسلی وے آؤٹ ہم نکالیں گے، کیونکہ وہ بھی ظاہر سی بات ہے ہمارے صوبے کی رہائشی ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی فیملی کو، اسپیشلی اگر کوئی بچے یا کوئی خواتین ہو، ان کو بے گھر تو ہم نہیں کرنا چاہتے، یا روڈ آسمان تلے تو ان کو ہم نہیں چھوڑ سکتے روڈ کے اوپر. تو ایک بڑا حساس معاملہ ہے، اور اس کو ہم اسی طرح سے کیئرفلی آگے لے کے چل رہے ہیں. ہاں، لیکن یہ جو 22 بلڈنگز کا آپ نے ذکر کیا، اس میں اوور آل کیا سندھ حکومت نے ڈیٹا جو ہے وہ اکٹھا کیا ہے کہ کتنے لوگ فی الحال متاثر ہو سکتے ہیں، یا ان کو شفٹ کرنے کے حوالے سے کوئی ڈیٹا اکٹھا ہوا ہے؟ دیکھیں ایگزیکٹ نمبرز تو نہیں ہے ہمارے پاس، بٹ آن ایوریج اگر آپ ایک فیملی میں 5 افراد بھی لے لیں تو یہ 22 بلڈنگز میں تقریباً 500-600 کے قریب لگ بھگ لوگ ہوں گے. یہ جو 2 دن پہلے بھی جو بلڈنگ گری تھی انفارچونیٹلی، جو سانحہ پیش آیا تھا، اس میں بھی تقریباً کوئی 40 کے قریب افراد تھے. تو آن ایوریج ایک بلڈنگ کو اگر آپ لے لیں اس میں اینی ویئر فرام 50 to 100 پیپل ہوتے ہیں. تو یہ 22 جو بلڈنگز ہیں اس میں اینی ویئر فرام 500 to 2000 لوگ بھی ہو سکتے ہیں. لیکن گبول صاحب، ایک آخری سوال ہوگا کہ ابھی تک حکومت اس پر غور کر رہی ہے کہ جو بھی متاثرین ہوں گے ان کو کراچی کے اندر ہی کوئی گھر دیا جائے گا یا کوئی کمرہ بنا کر دیا جائے گا، جیسے آپ نے ذکر بھی کیا کہ ایک آپ کا پروجیکٹ چل بھی رہا ہے؟ تو جی بالکل، ظاہر سی بات ہے، اسپیشلی جو لیاری، کیونکہ میرا حلقہ ہے، میں آپ کو لیاری کی بات بتاؤں کہ لیاری کے لوگ اتنا محبت کرتے ہیں اپنے علاقے سے، لیاری سے، کہ وہ لیاری سے باہر ہی نہیں جانا چاہتے. تو سب سے پہلے تو لیاری کے جو لوگ ہیں ان کو لیاری کے اندر ہی جو گورنمنٹ سکولز ہیں یا دیگر جو گورنمنٹ بلڈنگز ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ اسپتال ہو، گورنمنٹ مٹرنیٹی ہومز ہو، تو سب سے پہلے تو ان کو وہیں پہ ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے. اگر کسی وجہ سے وہاں پہ جگہ نہیں موصول ہو رہی تو پھر کراچی کے دیگر، لیاری کے طرف بہت سارے علاقے ہیں جیسے کماڑی لیاری کے آس پاس ہے، صدر ٹاؤن، یہ تو وہاں پہ بھی منتقل کیا جا رہا ہے. بٹ ہماری ٹارگٹ یہی ہے کہ کسی کو بھی آسمان تلے بے یار و مددگار نہ چھوڑیں. چلیں، بہت شکریہ گبول صاحب وقت نکالنے کی. سو مچ. ناظرین، نادر گبول صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب اس حوالے سے یہ جو حال ہی میں لیاری کے اندر ایک بلڈنگ گرنے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی اس معاملے کا نوٹس لیا. ڈی جی جو تھے ان کو سسپینڈ بھی کیا گیا. تحقیقات کے حوالے سے حکومت کا ایک فیصلہ سامنے آ رہا ہے. اب اس میں آگے دیکھنا ہوگا کہ تحقیقات کے بعد سندھ حکومت کی جانب سے کیا کارروائی کی جاتی ہے، کیونکہ یہ بھی کہا گیا کہ پہلے بھی تقریباً 4 سے 5 سال پہلے اس حوالے سے نوٹسز بھی سرو کیے گئے تھے، لیکن کوئی عملی طور پر اقدامات نہیں ہوئے یا ان بلڈنگز کو خالی نہیں کروایا جا سکا. تو اب تحقیقات ہونے کے بعد ہی، جیسے سندھ حکومت خود کہہ رہی ہے کہ تمام چیزیں سامنے آئیں گی کہ اس کا ذمہ دار کون ہے، تو اس کے بعد اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا کارروائی کرتی ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.